तो गुलाम बादशाह सुंदरी ड्रामे की नेक्स्ट एपिसोड में क्या होने वाला है। तो नेक्स्ट एपिसोड बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि अब आने वाली एपिसोड में ना सिर्फ सुंदरी के सामने राज पाश हो जाएंगे, बल्कि अब खुर्शीद को अपनी पहल बादशाह के पास से भी मिल जाएगी, जिसके बाद खुर्शीद ना सिर्फ सुंदरी तक पहुंच जाएगी बल्कि सुंदरी भी अपने बाप के कातिल को ठिकाने लगा देगी। इतना ही नहीं बल्कि वो जहांदाद से कहेगी कि तुम हो मेरे बाप के कातिल, अब मैं तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ूंगी। तो अब सुंदरी को किस तरह से ये सच्चाई पता चलेगी और खुर्शीद किस तरह से अपनी पहल तक पहुंचेगी, क्या सुंदरी और खुर्शीद एक दूसरे से मिल पाएंगे या नहीं, ये जानने से पहले अगर अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दें। जहां बादशाह की कही हुई बातें किसी काम ना आई, अगर वो गुलाम की सच्चाई बता देता तो यहाँ पर शायद अब सुंदरी को इतनी बातें ना सुनना पड़ती, जबकि आशिक को इस बात का पूरा इस तरह अंदाजा था कि जिस तरह इस शख्स ने अपनी बहन की बेटी पर इस बार रहम नहीं खाया, वो अब क्या रहम खाएगा। भला वो सच ना बताकर खुर्शीद की इज्जत बचा ले, लेकिन वो अपनी बेटी की इज्जत और अपनी बेटी की जान नहीं बचा पाएगा। चाहे आशिक किसी को सच्चाई ना बताता, लेकिन गुलाम और सुंदरी को ये जरूर बता देता कि वो खुर्शीद की बेटी है, ताकि अगर कल को गुलाम सुंदरी को जहांदाद के पास लेकर पहुंचता तो जहांदाद कोई भी झूठी सच्ची कहानी सुनाकर सुंदरी को घर से बाहर निकालने का कह देता है। लेकिन अब जबकि गुलाम और सुंदरी को ये सच्चाई पता ही नहीं है कि खुर्शीद इसकी माँ है और आशिक इसका क्या लगता है, सिर्फ जहांदाद इसका मामू है, बल्कि जहांदाद की ही फैलाई हुई ये साजिश थी। ये जानने बगैर ही अब सुंदरी और गुलाम एक घर छोड़ देंगे, लेकिन इससे पहले कुछ ऐसा होने वाला है जो सबके राज पाश कर जाएगा। जैसे ही जहांदाद आशिक पर झूठे इल्जाम लगाएगा और इसे डकैत जाहिर करेगा, तब गुलाम ही कहेगा कि जहांदाद साहब आप कैसे ऐसा कह सकते हैं, आशिक अली ने तो मुझे ये बताया था कि आप इनके मोहसिन हैं और मैं आप इससे आकर कहूँ कि इनकी लाश को आपके पास किसी नौकर खाने में जगह दे दूं। बल्कि इतना ही नहीं, उन्होंने ये भी कहा था कि सुंदरी को मैं आप तक पहुंचा दूं। मैं इस लड़की को इस लाश को लेकर कहाँ जाऊंगा, और जहाँ जहांदाद कहेगा कि मुझे कुछ नहीं पता, जहाँ से इस लड़की को और लाश को तुम उठा कर लेकर आए हो वहीं फेंका हो। मैं ऐसे शख्स को अपने नफरत करता हूँ, इस घर में बर्दाश्त नहीं कर सकता। तो दूसरी तरफ अहम चीजें चोरी कर ली थी, हम तो सिर्फ और सिर्फ जिंदा लोगों से नफरत दिखाते हैं, लेकिन जिस तरह से इसने मेरे घर में डाका डाला था, इसके बाद तो अब सुंदर घर में इसकी कोई कीमत नहीं है। इस लड़की को इसके बाप की लाश को यहाँ से लेकर चले जाओ, आइंदा ये मुझे इस घर के आस पास भी नजर ना आए। जहाँ जहांदाद तो वहां से चला जाएगा, लेकिन सुंदरी वहीं पर रोती रह जाएगी और कहेगी कि मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा कि मैं क्या करूं, ये कैसी जगह है, ये कैसे लोग हैं जो इतनी ज्यादा नफरत करते हैं। मेरे बाबा तो ऐसे बिल्कुल भी नहीं थे। डॉक्टर मुझे तो ये समझ नहीं आ रहा कि बाबा ने मुझे ऐसी जगह पर क्यों भेजा, ऐसे ही शख्स के पास क्यों भेजा जो मुझे जानता तक नहीं है। अब हम कहाँ जाएंगे, लेकिन क्या करेंगे, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा। और जहाँ पर सुंदरी तो अपने बाप की लाश के पास बैठ कर रोने लग जाएगी और गुलाम जाकर अपनी माँ से कहेगा कि अम्मा आपको कुछ याद है कि आशिक अली का क्या रिश्ता था। यहाँ पर वो इसको कहेगी कि मुझे कुछ भी नहीं पता, लेकिन मुझे तो इस लड़की के दुख पर तकलीफ हो रही है कि कितनी खूबसूरत है ना, लेकिन अक्सर खूबसूरत चेहरे रोते ही दिखाई देते हैं। लेकिन यहाँ पर बदनसीबी इसकी अपनी है, जहाँ लाजो को भी याद आने लगता है कि किस तरह से वो इतनी खूबसूरत हुआ करती थी, लेकिन इस तरह से इसे हवेली में जलील किया जाता था और हमेशा दुख और तकलीफ में डूबी रहती थी। इतना ही नहीं बल्कि इसकी खूबसूरती को देखते हुए जहांदाद की राय टपक गई थी और जहांदाद ने लाजो से शादी कर ली, लेकिन इससे वो इज्जत और मुकाम नहीं दिया। जब लाजो को वो इज्जत और मुकाम नहीं मिल पाया तो फिर इसके बेटे को भी किसी किस्म का इज्जत और मुकाम मिलने का हक नहीं था। जहाँ गुलाम कहेगा कि क्या अब मुझे कुछ ना कुछ तो करना ही पड़ेगा, ना सिर्फ मुझे इस लाश को दफनाना है बल्कि इस लड़की के लिए भी कहीं कोई ना कोई बंदोबस्त करना होगा, क्योंकि यहाँ पर तो ये अकेली रह गई है। मैं तो समझता था कि दादी से यहाँ पर रख लेंगे, लेकिन दादी ने इसे भी यहाँ से निकल जाने का कह दिया, जिसके लिए गुलाम ना सिर्फ सुंदरी को लेकर बल्कि सुंदरी के बाप की लाश को लेकर भी सुंदरी घर से निकल जाएगी। और थोड़ा सा बाहर आते ही ना सिर्फ ये सब के साथ मिलकर लाश के लिए जनाजा पढ़ाया जाएगा, बल्कि वही लाश को यहाँ पर दफना दिया जाएगा। जिसके बाद सुंदरी भी गुलाम से कहेगी कि अब मैं क्या कहूँ, मुझे कुछ समझ नहीं आ रही। मुझे तो लगा था कि यहाँ पर सुंदरी जिसके पास बाबा ने मुझे भेजा है वो मुझे अपने पास रख लेंगे, लेकिन यहाँ शायद मेरे कोई रिश्तेदार हैं ही नहीं, लेकिन उन्होंने मुझे रखने से साफ इनकार कर दिया। मैं कहाँ जाऊंगी। और गुलाम कहेगा कि तुम्हें फिक्र करने की जरूरत नहीं है, कोई ना कोई सबब जरूर बन जाएगा। जहाँ दूसरी तरफ बादशाह भी वही पाए लेकर इसके साथ खेलने में मस्त होगा। जैसे ही इसी फूफो की याद आएगी वो भागता हुआ फूफो के कमरे में चला जाएगा। जहाँ फूफो को रोता हुआ देखकर बादशाह फूफो से कहेगा कि क्या हुआ है फूफो, आपने मुझे आज तक नहीं बताया कि हुआ क्या था। जहाँ खुर्शीद कहेगी कि अगर मैंने तुम्हें सच बता दिया तो तुम्हें अपने खानदान से नफरत हो जाएगी बादशाह, और तुम इसका सबब भी नहीं पाओगे। यहाँ पर बादशाह जहाँ पर इसकी जिद लगा लेता है, आपको मुझे सच्चाई बताना ही होगी, चाहे जहाँ से खुर्शीद अपनी सच्चाई शुरू कर
کر دے گی, جس کے بعد نہ صرف خورشید ساری کی ساری سچائی بادشاہ کو بتا دے گی بلکہ بادشاہ اپنے باپ کا سچ سن کر بہت زیادہ تکلیف میں آ جائے گا اور کہے گا کہ مجھے تو اس بات کا یقین ہی نہیں آ رہا کہ بابا آپ کے ساتھ ایسا کر سکتے ہیں. خورشید کہے گی کچھ نہ کچھ ہو سکتا ہے, اب مجھے تو اپنے صبر آ گیا ہے, لیکن مجھے آج بھی اس بات کی تکلیف ہے کہ پتہ نہیں عاشق کہاں چلا گیا ہے. جہاں جیسے ہی بادشاہ وہاں سے جانے لگے گا تو اس کی جیب سے وہی پہل گر جائے گی اور خورشید جیسے ہی اس پہل کو دیکھے گی تو سمجھ جائے گی کہ اس کی پہل ہے. اور جہاں مجھے لگ رہا ہے کہ خورشید نہ صرف وہ پہل اٹھائے گی بلکہ بادشاہ سے بھی کہے گی کہ یہ پہل تمہیں کہاں سے ملی. بادشاہ یہ تو میری پہل ہے. یہ سننے کی بات کہ یہ پہل اس کی ہے تو وہاں پر بادشاہ بھی پریشان ہو جائے گا اور کہے گا کہ یہ پہل آپ کو کیسے ہو سکتی ہے, وہ تو اس لڑکی کی تھی جس سے مجھے محبت ہوئی ہے. تو لڑکی نے یہ پہل پہنی ہوئی تھی اور اس کے پاؤں سے یہ پہل گر گئی تھی. اور یہ سننے کے بعد دیر ہوگی کہ خورشید ساری کی ساری سچائی سمجھ جائے گی اور کہے گی کہ وہ لڑکی کوئی اور نہیں ہے بلکہ میری ہی اولاد ہے, کیونکہ اس یہ پہل وہی ذریعہ تھی جو عاشق کے پاس تھی. اور اگر عاشق نے اس کو کسی لڑکی کو دے دیا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ وہ عاشق کی بیٹی ہی ہے. تو پتہ کرواؤ بادشاہ کہ وہ لڑکی کدھر ہے اور اس کا باپ کہاں ہے. اس کے بعد بادشاہ تو کام پر لگ جائے گا, لیکن لاجو اگر آ کر جیسے ہی خورشید سے ملے گی تو خورشید بھی لاجو سے کہے گی کہ تم آج بہت زیادہ غائب تھی. تو یہاں پر اس کو بتائے گی کہ تم دونوں, جہاں لاجو کہے گی کہ کوئی جاندار سے ملنا چاہتا تھا وہاں پر اس کی لاش اور بیٹی کو لے کر آیا تھا. اس نے کہا کہ میری بیٹی کو جہاں پر پناہ دے دو, لیکن جہانداد نے اسے پناہ نہیں دی بلکہ جہاں سے لاش اور بیٹی کو لے کر جانے کا کہہ دیا. یہ سن کر یہاں پر خورشید بہت زیادہ پریشان ہو جائے گی. اس کو یقین ہو جائے گا کہ یہ وہی بیٹی ہے, میری ہی ہے. تو اس نے کہا تھا کہ میری بیٹی کو یہاں پر پناہ دے دو, لیکن اس نے پناہ بالکل بھی نہیں دی. تو یہاں پر خورشید لاجو سے پوچھے گی کہ سچ سچ بتاؤ کہ وہ اس لڑکی کو لے کر کہاں گیا ہے, آپ کال کر لیں اسے. جس کے بعد خورشید غلام کو کال کرے گی اور کہے گی کہ تم اس لڑکی کو لے کر کہاں جا رہے ہو, اور غلام عاشق علی کوئی اور نہیں بلکہ میرا ہی شوہر ہے, اور یہاں پر یہ لڑکی بھی کوئی اور نہیں بلکہ میری ہی بیٹی ہے. جیسے ہی غلام کو سچائی پتہ چلے گی وہ فون اٹھا کر سندری کو دے دے گا اور کہے گا کہ آپ کی اپنی ماں آپ سے بات کرنا چاہتے ہیں. جس کے بعد خورشید بھی پوری حویلی چھوڑ کر باہر آ جائے گی. سندری کو بھی غلام لے کر خورشید کے پاس پہنچ جائے گا, جہاں سندری صاحب سے پہلے خورشید سے ملنے کے بعد یہی سوال کرے گی کہ آپ نے مجھے اور بابا کو کیوں چھوڑا. اور جہاں پر مجھے لگتا ہے کہ خورشید سندری اور غلام دونوں کو سچائی بتا دے گی کہ میں نے نہیں چھوڑا بلکہ یہ ساری کی ساری سازش جہانداد کی تھی, اس نے سازش کی تھی اور تمہیں اور تمہاری بابا کو منہ سے دور کر دیا تھا. یہ سننے کی دیر ہوگی کہ سندری کو ساری بات سمجھ آ جائے گی. اسے پتہ چل جائے گا کہ اس کی بابا اور ماں کی زندگی برباد کرنے کے پیچھے یہاں جہانداد کا ہی ہاتھ تھا. جس کے بعد سندری کہے گی کہ میں اپنے باپ کی موت کا بدلہ ایسے نہیں جانے دوں گی, میں اس کا بدلہ ضرور لوں گی بلکہ اپنے باپ کی موت کا بدلہ لے کر ہی رہوں گی. جس طرح سے اس نے میرے باپ کو تڑپا کر مارا ہے, اس طرح میں اس شخص کو مرنے کا ٹائم آ گیا ہے. جہاں مجھے لگتا ہے کہ جہانداد کی موت سندری کی ہی ہاتھوں ہوگی. جس کے بعد نہ صرف سندری غلام سے اس کی گن چھین لے گی بلکہ جہانداد کو اپنی اس آخری انجام تک پہنچائے گی. جہاں پر خورشید اور غلام سندری کو سمجھانے کی کوشش کرے گا لیکن سندری کسی کی بات میں نہیں آئے گی. وہ مجھے یہی لگ رہا ہے کہ اب سندری نہ صرف حویلی واپس جائے گی بلکہ جہانداد کے سامنے آ کر جہانداد سے کہے گی کہ بڑے خوش ہو رہے تھے آپ میرے بابا کی موت پر, کہہ رہے تھے کہ اچھا ہوا مر گیا. آپ نے یہ کہا تھا کہ میرے بابا نے آپ کے گھر ڈکیتی ڈالی تھی, لیکن سچ تو یہ ہے کہ آپ نے میرے بابا کے گھر پر ڈکیتی ڈالی تھی. آپ نے میرے بابا کی محبت اس سے چھین لی تھی اور اسے روک کی وجہ وہ آج دنیا سے چلے گئے اور یہاں پر آج وہ آپ کو زندہ نہیں چھوڑوں گی. جہاں مجھے تو یہی لگ رہا ہے کہ یہاں پر سندری نہ صرف جہانداد کو گولی مار دے گی بلکہ اس وقت جہانداد کی جان بھی لے گی. جہاں جہانداد کو جیسے ہی گولی لگے گی تو اس وقت بادشاہ بھی اندر آ جائے گا اور سندری کو اپنے باپ کو مارتے ہوئے دیکھ کر وہ بھی بہت زیادہ پریشان ہو جائے گا. جہاں مجھے تو یہی لگتا ہے کہ اب جہانداد کے دن پورے ہونے والے ہیں اور جہانداد کی موت اب سندری کے ہاتھوں ہی لکھی ہے. بادشاہ سندری سے محبت کر پائے گا, اس لڑکی کو ایکسپٹ کر پائے گا یا نہیں. جس کے بعد باپ کی جان لے لی. اور آپ کو کیا لگتا ہے کیا یہاں پر جب یہ بادشاہ صاحب کو دیکھے گا کہ سندری نے میرے باپ کی جان لی ہے تو کیا یہاں پر کیا سلوک کرے گا اور کیا یہاں پر غلام سندری کو بادشاہ کے جال سے بچا پائے گا یا نہیں. تو آپ کا جو بھی فیڈ بیک ہو ہمیں کمنٹ میں ضرور دیجیے گا. اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی مزید ویڈیوز آپ کو دیکھنے کو ملتی رہیں. شکریہ.